बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आप कौन? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-किताबुल असासी, ठीक है, तालीमुल लुग़तिल अरबिय्यति लिग़ैरिन नातिक़ीना बिहा। चलिए पढ़िए मौलाना वसीम साहब, हेडिंग 17वीं की क्या है बताइए। दर्स पढ़े या हैवार के बाद जो एक्सरसाइज है वो पढ़िए। हाँ, अत-तदरीबुस-साबिआ अशरा क्या माने होगा इसका? 17वीं एक्सरसाइज। क्या है 17वीं एक्सरसाइज? अकमिल। अकमिल यानी पूरा करो। किससे कहा जा रहा पूरा करने को? हमसे। अकमिल कौन सा फेल है? फेले अम्र है। फेले अम्र में क्या कहा जाता है? हुक्म दिया जाता है, ठीक है। इसमें फाइल कहाँ है? फाइल कौन है यहाँ पे? अकमिल में फाइल कौन है? अलिफ। हाँ, क्या कहेंगे सभी का? फाइल बेटा ज़मीरे मुस्ततिर अंता होता है। अंता क्या होता है? अंता। अंता ज़मीरे मुस्ततिर है। मुस्ततिर जानते हो किसको कहते हैं? तो पूछते क्यों नहीं? मुस्ततिर यानी छुपी हुई। हाँ, अंता ज़मीर है जो छुपी हुई है इसी के अंदर, और वो क्या है? फाइल है। यानी जब कहा जा रहा है अकमिल यानी अंत अकमिल, तुम पूरा करो, तुम कामिल करो। चलिए पढ़िए आप। अरसला उमरु तलबन इला मादिल। यहाँ क्या आएगा बताइए? वसीम, बिल्कुल सही कहा आपने। वसीम से सुनना चाहते हैं हम। बताइए वसीम साहब। बताइए, इंटरवल यही रहेगा आपका, बोलिए। जामिया क्या आएगा जी? अमीद। क्या आएगा? अमीद आएगा। अरसला उमरो, अरसला के माने क्या होता है बताइए आप? हाँ, अरसला माने पहले आ चुका है, ऐसा नहीं कि नहीं आया है। अरसला के माने क्या होगा? बोलो, डंडा लेके आना। तो अरसला अरसला माने प्लीज। ला हौला वला, इसका मतलब प्लीज की भी नहीं पता है तुम्हें? तो बता जी साहिल। अरसला, अरसला यानी भेजा। दर्स में आया है, कितनी मेहनत कर रहे हैं दिख रहा है यहाँ पे। अरसला माने भेजा, सेंड किया। नोट करो, तो भी नोट करने की तौफीक नहीं है तुम्हें। अरसला माने भेजा। किसने भेजा? उमरो, उमर ने भेजा। क्या भेजा? तलबन। तलबन किसको बोलते हैं? दरखास्त को। तो अरसला क्या होगा? फेले माजी। उमर क्या होगा? फाइल। और तलबन क्या होगा? सभी का मफऊले बिही। अरसला उमरो तलबन, ठीक है। उमर ने भेजा, भेजी एप्लीकेशन। इला अमीदे, ठीक है। अमीद, अमीद कहते हैं हेड को। माहदिल लुग़तिल अरबिय्या बिजामिअते, यहाँ क्या आएगा? उम्मिल कुरा। क्या कहेंगे? उम्मिल कुरा। उम्मिल कुरा। चलिए अगला पढ़िए साहिल।
یہاں کیا آئے گا؟ کتبہ مانے کیا ہوتا ہے؟ لکھتا ہے. یہ ماضی ہے کہ مضارع ہے؟ کیا ترجمہ کریں گے سبھی کا؟ لکھتا ہے کہ لکھا؟ لکھا. لکھا. کتبہ مانے لکھا. عمر نے لکھا. کس میں لکھا؟ فی الطلب. کیا آئے گا یہاں؟ فی الطلب یعنی ایپلیکیشن میں. البیانات الآتیت آنے والے بیانات. چلیے آپ پڑھیے. یہاں کیا آئے گا پہلے؟ الحمد. کیا آئے گا جی وسیم؟ ڈاکٹر ایرا آپ بتائیں گی. یہاں آئے گا الاسم والجنسیت والعمر الدیانت والمؤہل. ہاں مؤہل الدراسی یہاں آ جائے گا. دیانت کے ساتھ دیکھیے اور کیا تھا؟ اس کو پیچھے سے دیکھنا کیا کیا تھا بیانات وہاں پہ. ٹھیک ہے، اس کے اعتبار سے اس کو فل کیجئے گا. آغا عشرون عامہ بھی تھا نا ایک. تو عشرون عامن تو اس کی عمر ہو جائے گی. تو پھر یہاں کیا آئے گا؟ دیکھنا پڑے گا. پیچھے جائیے دیکھیے یہاں مل جائے گا پورا. تو اسی پہ ہے نا. حوار نہیں اتنا لمبا اسی حوار میں ہے میرے خیال سے. یہ بات آئی ہے. یہاں پہ دیکھیے الاسم والجنسیت والعمر والدیانت والمؤہل الدراسی ثم العنوان. ٹھیک ہے یہاں پہ. لیکن وہاں کچھ اور ہے. تو یہ آپ کو کہاں سے ملے گا؟ درس سے ہی ملے گا. یہاں دیکھیے درس یہ تو تدریب ہے. یہ رہا. یہاں تو نہیں آیا کہیں. اسی میں ہے. ٹھیک ہے دیکھیے یہاں پہ سعد عبد المہد اللغة جامعة ام القرى. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اتقدم بهذا الطلب راجعا قبول بالمعهد تعلم اللغة العربية والثقافة الإسلامية وبياناته. تو یہاں بھی اتعلم اللغة العربية والثقافة الإسلامية آگے آئے گا. تو اس نے ایک دیا اپنا نام دیا اسم، پھر دیا جنسیت کہاں سے ہے، پھر عمر دیا کتنے سال کا ہے، پھر دیانت دیا مذہب کون سا اس کا، ایجوکیشن کتنی ہے اس کی، ایڈریس اس کا کیا ہے. ٹھیک ہے ہاں بس یہی دیا ہے اس نے. یہی چیزیں دی ہیں آپ کو. یہی چیزیں وہاں لکھنی ہیں. ٹھیک ہے یہاں پہ آپ کیا کریں گے؟ یہ تھوڑا میں آگے چلا یا کیا ہے؟ تو 5ویں ایکسرسائز ہے. تو اس طرح سے آپ اس کو کیا کریں گے؟ پورا کریں گے. ٹھیک ہے بیٹا. بس یہ والا سمجھا دیجیے. کون سا؟ بہت آگے چلے گئے آپ. عمر بالمحد و اور خالی اس کے بعد کے سلاسہ سنوات تعلمہ وہ نہ سمجھا. کہاں پہ؟ پیج نمبر یاد ہے؟ پیج نمبر بتانا تو بیٹا دو جلدی سے بولا. 376 سے آئی تھی. ابھی بھی صحیح نہیں پہنچے مجھے لگتا ہے. اوپر آپ نیچے لے رہے ہیں.
कहाँ? और ऊपर चाहिए 76 अरे ये 86 76 नहीं आता तुम लोगों को यार, कैसे आदमी हो? जी आगा, बस इसके आगे एक से एक पैजामा पड़े हैं हमारे पास। जी देखिए। मिला। अस्सलाम वालेकुम मौलाना। कौन सा नहीं समझ में आ रहा बेटा? छठी लाइन इसमें क्या है समझ नहीं हाँ। आ रहा। वद्दरासत सलासो सनवातिन, दरासा यानी पढ़ाई, उसका पूरा कितना है वो देखना होगा आपको। तो इस तरह से पीछे की मदद से ये आप लोग फिल कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे? तो चलिए एक और एक्सरसाइज देख लीजिए। ये फहमुल मस्मू है, लेकिन इसको इंशाल्लाह कल ही करना पड़ेगा, अभी करना मुमकिन नहीं है। सही है? चलें इंशाल्लाह। वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।